बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को अब्दुल कादिर का सलाम। 24 घंटे से ज़ायद का वक्त अब गुजर चुका है जब वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा मिसिंग है। उनका स्टेटस किसी को मालूम नहीं है। ऐसा हो नहीं सकता कि अली अमीन गंडापुर, एक सूबे का वज़ीर आला, वो कहीं से अचानक निकले और किसी को मालूम ना हो कि वो कहाँ पर है। उसकी बाजियाबी के लिए अदालतों में पटिशन जारी हों, अदालतों में समातें हो रही हों और एक पूरा सूबा बिना चीफ एग्जेक्टिव के चल रहा हो। इजलास जो है खैबर पख्तूनख्वा असम्बली का, वो भी हंगामी तौर पर बुलाया जा रहा हो, इसलिए कि उसके ऊपर बहस की जाए कि इस सूबे का वज़ीर आला कहाँ पे है। बिल्कुल स्ट्रेंज किस्म की सिचुएशन है। और इस मुल्क के वज़ीर दाखिला टीवी पर आकर ये बयान दे रहे हैं कि वज़ीर आला उनकी तहवील में नहीं है, किसी इदारे की तहवील में नहीं है, वो ख़ुद छापे मार रहे हैं, वो ख़ुद रेड कंडक्ट करा रहे हैं। और फिर साथ ही वो ये बताते हैं कि उनके फ़रार होने की तस्वीर मौजूद है खैबर पख्तूनख्वा हाउस से। ये इस वक्त की सिचुएशन है। इसके ऊपर आगे चल के भी बात करता हूँ क्योंकि कुछ और चीज़ें भी सामने आना शुरू हो गई हैं, कुछ ऐसी चीज़ें जिससे सिचुएशन और क्लियर होना शुरू हो जाएगी। जहाँ तक बात है डी चौक के हवाले से, बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं कि इस वक्त ताज़ा तरीन सिचुएशन क्या है। तो ऑब्वियसली डी चौक के आसपास अतराफ़ में, बल्कि डी चौक पे इस वक्त सिक्योरिटी एहलकारों का कंट्रोल है और बड़ी तादाद में वहाँ पर रेंजर्स के एहलकार, इस्लामाबाद पुलिस के लोग मौजूद हैं और मुकम्मल एक तरह से उनके कंट्रोल में नज़र आ रहा है। क्योंकि गुज़िश्ता शाम जो सिचुएशन इस वक्त पैदा हुई थी, अली अमीन गंडापुर जब डी चौक पहुँचे थे तो उन्होंने अपने वीडियो पैगामात में, बल्कि खैबर पख्तूनख्वा हाउस में जाके भी, उन्होंने लॉन में बैठ के भी लोगों से जो गुफ्तगू की थी, उससे यही लग रहा था कि वो अपना एहतजाज ख़त्म करने के लिए इस्लामाबाद पहुंच गए हैं। मतलब बाकी काफ़िला आगे नहीं बढ़ेगा, ये स्ट्रेटजी, मुझे ऐसा लग रहा है कि ये स्ट्रेटजी थी कि बाकी काफ़िला आगे नहीं बढ़ेगा क्योंकि आगे आर्मी के जवान डिप्लॉय थे 26 नंबर पर। तो ऐसा तो मुश्किल लग रहा था कि आप अपने ही लोगों के आमने सामने कर दें। तो वो समहाउ पहुँचे यहाँ पर और डी चौक भी पहुँच गए और डी चौक में उन्होंने गुफ्तगू की और कहा कि जनाब हम अब इमरान खान से फर्दर डायरेक्शंस लेंगे, और इम्कान यही था कि वो ख़त्म कर देते। फिर खैबर पख्तूनख्वा हाउस में पहुँचे, वहाँ पर भी यही सारा कुछ हुआ। तो बज़ाहिर ऐसा लग रहा था कि वो अपना एहतजाज जो है वो रिकॉर्ड करा चुके थे और उसे ख़त्म करने की जानिब बढ़ रहे थे। अब आ जाइए जो सिचुएशन है ना कि अली अमीन गंडापुर के हवाले से जो तस्वीर जारी की गई हैं। पहला क्वेश्चन तो ये है, इस्लामाबाद को कहा जाता है इस्लामाबाद सबसे महफूज शहर इन टर्म्स ऑफ कि अगर किसी की तलाश करना हो सेफ सिटी कैमरास की मदद से तो वो बासानी हो जाती है, ऐसा माना जाता है या कहा जाता है। क्योंकि हर जगह पे एंट्री एग्जिट पॉइंट पर आप किसी भी इस्लामाबाद की शाहराह से निकल जाएं, हर जगह पे सेफ सिटी कैमरास लगे हुए हैं। अगर वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर अपने काफ़िले के हमरा रवाना हुए तो उनके आने की, उनके कॉन्वॉय की फुटेजेस सेफ सिटी में ज़रूर रिकॉर्ड हुई होंगी। यहाँ पर किसी की गाड़ी चोरी हो जाए तो वो भी रिकॉर्ड निकल आता है कि कौन से नाके से गुजरे, कहाँ से गए, कहाँ से आए, सारा पता चल जाता है। तो बजाय इसके कि वो फुटेजेस जारी करने के जो अभी जारी की गई हैं, जिनमें बताया जा रहा है रिपोर्टेडली कि खैबर पख्तूनख्वा के एक वज़ीर हैं, सूबाई वज़ीर यार मोहम्मद खान, उनका भी वीडियो पैगाम आ चुका है, वो भी आपको दिखाता हूँ। सेम जूते, सेम ड्रेस, वो डी चौक में नज़र आ रहे हैं। तो जिसको ये बताया जा रहा है कि ये अली अमीन गंडापुर हैं, जो खैबर पख्तूनख्वा उससे निकलते हुए की फुटेज है, जिन्होंने अली अमीन गंडापुर को करीब से देखा है, बहुत सारे लोगों ने देखा होगा, उनकी बॉडी लैंग्वेज को आप लोगों ने जज किया होगा। स्टिल इमेज में भी पता चल रहा है कि ये अली अमीन गंडापुर नहीं है। मतलब साफ लग रहा है ये अली अमीन गंडापुर नहीं है। कपड़े तब्दील हैं, जूते तब्दील हैं, सब कुछ, हुलिया, बॉडी लैंग्वेज, सारा कुछ तब्दील नज़र आ रहा है। लेकिन फिर भी अगर एक लम्हे के लिए चले मान भी लेते हैं कि जनाब ये दावा दुरुस्त है, ये अली अमीन गंडापुरी हैं, तो सेफ सिटी कैमरास की कोई फुटेज कि वो निकलते हुए किस शाहराह से निकले, कौन से सेफ सिटी कैमरा के जद में आए, कहाँ पर गए, कुछ तो पता चलना चाहिए। या अभी तक वो इस्लामाबाद में किसी ऐसी जगह पे हैं जहाँ पर सेफ सिटी का एक्सेस नहीं हो सका। तो ये बहुत सारे क्वेश्चन जो हैं इस टाइम लोगों की जानिब से पूछे जा रहे हैं। तस्वीर में जिस शख्स को अली अमीन गंडापुर कह के बताया जा रहा है वो यार मोहम्मद खान ने अपना एक वीडियो बयान जारी किया जिसमें वो क्लेम कर रहे हैं कि ये अली अमीन गंडापुर नहीं बल्कि मैं हूं और इसकी जिम्मेदारी वो कहते हैं मैं कबूल कर रहा हूं। तो उन्होंने क्या कहा, जरा थोड़ा सा ये वीडियो क्लिप चंद सेकंड्स का देखिए, फिर आगे बढ़ते हैं। जो एक तस्वीर आपको सोशल मीडिया पे नज़र आ रही है वो तस्वीर मेरी ही है। जो नायब वज़ीर दाखिला साहब जो प्रेस कॉन्फ्रेंस में बता रहे कि ये सीएम साहब इस गेट से निकल रहे थे, ये मेरी ही तस्वीर है। मैं ऑन करता हूँ इस तस्वीर को, मैं खैबर पख्तूनख्वा हाउस के बैक गेट से जब निकल रहा था तो उस दौरान मेरी तस्वीर बनी है। आप डी चौक में भी मेरे जो जूते मैंने पहने हुए वो भी आप देख सकते हैं, और जो इस तस्वीर में जो जूते नज़र आ रहे वो भी देख सकते हैं। जो पड़का मैंने डी चौक में सर पे रखा था चादर,
وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں اور یہاں پہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. جو کپڑے میں نے وہاں پہ پہنے تھے وہ کپڑے آپ ادھر بھی دیکھ سکتے ہیں اور یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں. ریڈ زون میں اب سے کچھ دیر پہلے ڈی چوک پر ایک پولیس کانسٹیبل کی نماز جنازہ ادا کی گئی. وہ اس ساری سچویشن کے دوران یہ جو ٹینس سچویشن رہی ہے اس میں جانبر نہیں ہو سکے اور شہید ہو گئے. اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے. لیکن یہ کلیم کیا جا رہا ہے کہ وہ کوئی پرتشدد واقعات کے نتیجے میں شہید ہوئے. دوسری طرف ان کے جو لواحقین کا ایک ویڈیو پیغام زاہد فاروق صاحب نے جا کے موبائل کی خفیہ ریکارڈنگ کے طور پہ کہہ لیں یا سم ہاؤ جیسے بھی وہ ریکارڈ ہو گیا, اس میں جو میں سن سکا ہوں ابھی تک, اگر یہ انہی کے لواحقین ہیں تو یہ سن سکا ہوں وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ان کو آنسو گیس یا ٹیئر گیس کی وجہ سے ان کا بلڈ پریشر لو ہوا یا ان کو مسائل ہوئے. اور جب ان سے یہ کویشچن کیا گیا کہ کیا ان کو کوئی زخم آئے, کوئی چوٹ آئی, تو ان کا یہ کہنا تھا کہ نہیں زخمی وہ بالکل نہیں تھے. تو اگر زخمی وہ نہیں تھے تو پھر ان کی جو یہ شہادت ہوئی ہے یہ کس طرح ہوئی ہے, یہ بھی ایک کویشچن مارک ہے. میرا خیال ہے اس کے اوپر کوئی سیاست کرنے کی ضرورت نہیں ہے, کوئی زیادہ بات کرنے کی, اس طرح سے اس کو الجھانے کی ضرورت نہیں ہے دونوں اطراف سے, کیونکہ یہ اتنا سینسٹیو معاملہ ہے. ایک قیمتی جان گئی ہے, کسی کے لواحقین کے اوپر قیامت گزر رہی ہے, اور اس کو اگر کوئی بھی کسی بھی طرف سے اگر اپنے مقصد کے لیے استعمال کرنا چاہے تو میرا خیال یہ نہیں کرنا چاہیے. یہ افسوسناک امر ہے. اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے, ان کے لواحقین کے لیے ہماری دعائیں ہیں. اچھا جی, اب آ جائیے ذرا اور تھوڑی سی خبروں کی طرف. میں نے کل آپ کو بتایا تھا کہ علی امین گنڈا پوری نہیں, 2 اور شخصیات بھی ایسی ہیں جو مسنگ ہیں ابھی تک, جن کے ویئر اباؤٹس کا کوئی پتہ نہیں تھا. یہ کل کی بات ہے جب میں نے ولاگ کیا تھا, اور وہ دونوں شخصیات تھیں عمران خان کی بہنیں علیمہ خان اور عظمیٰ خانم. اب یہ خبر آئی ہے کہ انہیں پیش کر دیا گیا ہے عدالت میں, اور غالباً 1 دن کا جسمانی ریمانڈ یا راہداری ریمانڈ انہیں ملا ہے تاکہ انہیں انسداد دہشت گردی کی عدالت میں پیش کیا جائے. ان کے اوپر جو FIR درج کی گئی ہے اس کی بھی تفصیلات سامنے آ گئی ہیں. تو یہ اس ٹائم کی سچویشن ہے. بیرسٹر گوہر ابھی تک کوئی ان کا موقف سامنے نہیں آ سکا. معلوم نہیں کن سے رابطے میں ہے, کہاں پر رابطے کر رہے ہیں, لیکن ابھی تک ان کو تھوڑا سا لیڈ کرنا چاہیے تھا. بے شک وہ فزیکل منظر عام پہ نہ آتے, لیکن اپنے لوگوں کو, اپنے کارکنان کو کچھ تو بتاتے, کیونکہ کارکنان اس وقت ایسے اسٹیٹ آف مائنڈ میں ہے کہ سب پوچھ رہے ہیں کہ کیا کیسے. لوگ ہم سے پوچھ رہے ہیں جیسے ہم نے کوئی ڈائریکشنز ان کو بتانی ہے یا ہم نے کچھ بتانا. تو گراؤنڈ کے اوپر سچویشن بتا سکتے ہیں, پالیسی تو نہیں بتا سکتے یا گائیڈ لائنس تو نہیں دے سکتے. یہ تو پارٹی کا اپنا فیصلہ ہے, وہ دیکھیں گے. تو لوگ اس ٹائم ہر طرف دیکھ رہے ہیں کہ کہاں سے ان کو پتہ چلے کہ فردر کیا کرنا ہے, پروٹیسٹ کنٹینیو کرنا ہے, رکنا ہے, نہیں رکنا. تو تھوڑی سی کنفیوژن کہیں نہ کہیں نظر آ رہی ہے. پھر جو ورکرز ہیں وہ سوشل میڈیا کے اوپر میں نے دیکھا تھوڑا غصہ بھی نکال رہے ہیں, تصاویر لگا کے کہہ رہے ہیں ورک فرام ہوم. تو میں کئی بار آپ کو بتا چکا ہوں کل کے ولاگ میں بھی, اس سے پہلے کے ولاگ میں بھی, کہ ورک فرام ہوم ابھی ان کی مجبوری ہے, ان کی ضرورت ہے. یہ نہیں آ سکتے منظر عام پر. آئے جائیں گے تو پھر آپ لوگوں کے لیے مسائل ہوں گے. یہ منظر عام پہ آئے تو آئینی ترمیم کا راستہ صاف, یہ پکڑے گئے تو ووٹ آئینی ترمیم کے حق میں ملے گا, یہ سمجھ لیں. اس لیے ان کو ورک فرام ہوم کرنے دیں, 25 اکتوبر تک برداشت کریں, اس کے بعد یہ لیڈرشپ منظر عام پہ آ جائے گی. گرفتاریوں سے اس وقت ان کو خوف نہیں ہے, اصل مسئلہ آئینی ترمیم کا ہے. اچھا جی, آج کی ایک اور ریسنٹ اپڈیٹ یہ ہے کہ PTM پشتون تحفظ موومنٹ کے اوپر پابندی لگا دی گئی ہے. انہیں بینڈ آؤٹ فٹ ڈکلیئر کر دیا گیا ہے وفاقی حکومت کی جانب سے, اور ریاست مخالف سرگرمیوں کا الزام ہے, اور یہ جواز بناتے ہوئے پابندی عائد کی ہے. غالباً وہ کوئی جرگہ بلانا چاہتے ہیں 13 اکتوبر کو, اور اس میں کچھ بڑے ڈیسیژنز ہونا ہے, اس سے پہلے یہ سارا کچھ کر دیا گیا. میں اس کی بہت زیادہ ڈیٹیل میں اس لیے نہیں جا رہا کیونکہ میرے پاس کوئی فرسٹ ہینڈ انفارمیشن نہیں ہے, نہ میں کور کرتا ہوں ان کو, اس لیے کوئی بہت زیادہ چیزیں ڈیپ ڈاؤن جا کے تو نہیں بتا سکوں گا. لیکن میں یہ سوچ رہا تھا کہ جب یہ وفاقی حکومت, جس حکومت نے ان کو کالعدم قرار دیا ہے, اسی حکومت کے وجود میں آنے کے وقت جب عمران خان کے خلاف تحریک عدم اعتماد تھی, تو وہ 174 کا نمبر کون پورا کر رہا تھا؟ 2 ووٹ جو 172 کے بعد ریکوائرڈ تھے. ٹوٹل 174 ووٹ پڑے تھے نا عدم اعتماد کے وقت, تو جو 172 سے اوپر 2 ووٹ تھے وہ دونوں پشتون تحفظ موومنٹ کے تھے. ایک علی وزیر کا تھا, وہ بھی اس وقت حراست میں ہے, مسلسل حراست میں ہے, رہا ہوتے ہیں پھر گرفتار ہوتے ہیں. اور دوسرا یہ محسن داور صاحب تھے, جنہوں نے یوں لمبی سی بازو نکال کے سیلفی لے کے بتایا تھا کہ ہمارے پیچھے کتنے لوگ ہیں, 174 لوگوں کا انہوں نے نمبر بتایا تھا. اب وہ بھی اس زد میں آئے ہیں. تو میرا خیال ہے اب وہ بیٹھے سوچ رہے ہوں گے کہ ہم نے کیا کیا اور کیوں کیا. تو یہ اس وقت کا ریسنٹ سینیریو ہے. خیبر پختونخوا اسمبلی کا ایک ہنگامی اجلاس جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں تو شاید شروع ہو چکا ہو, کیونکہ ولاگ شروع کرنے سے پہلے پتہ چلا تھا کہ گھنٹیاں بجائی جا رہی ہیں, اراکین کو بلایا جا رہا ہے. تو یہ اجلاس بھی ہنگامہ خیز ہونے جا رہا ہے. اس میں بھی بہت ساری ڈیٹیلز آپ کو سننے کو مل جائیں گی. ایجنڈا آلریڈی اس کا جاری کیا جا چکا ہے. تو لیٹس سی, جو بھی اپڈیٹ ہوگی فردر وہ آپ کو بتاؤں گا. تھوڑا گراؤنڈ کے اوپر بھی جا کے ریسنٹ سچویشن دیکھیں گے. آج سنڈے ہے تو کچھ تھوڑا سا
रिलैक्स माहौल आसपास नज़र आ रहा है। सड़कें अब खुलना शुरू हो गई हैं, मोबाइल फ़ोन के सिग्नल्स वापस आ गए हैं, एहतजाज की जो सूरत हाल है वो थोड़ी सी नॉर्मल होना शुरू हुई है। तो देखते हैं फर्दर क्या अपडेट है और पार्टी की तरफ से क्या लाहेअमल आता है, खैबर पख्तूनख्वा असम्बली क्या गाइडलाइंस देती हैं। ये मामला अभी रुकने तो वाला नहीं है, ये तो कन्फर्म है, क्योंकि एक सीएम जब तक लापता रहेंगे मुश्किल रहेगी हुकूमत के लिए भी, और ये मुतालबा दोहराया जाता रहेगा। पहले तो इमरान खान की गिरफ्तारी वाला मामला या उनकी रिहाई का मसला ही ख़त्म नहीं हो रहा था, अभी गंडापुर ऐड हो गए तो ये और ज़्यादा सिचुएशन को वर्स्ट कर रहा है। लेट्स सी, अल्लाह ताला से दुआ है पाकिस्तान के हालात पे रहम करे और आप सब के लिए भी। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अभी तक के लिए इतना ही, नेक्स्ट व्लॉग में मिलते हैं। अल्लाह हाफिज़।